कम्युनिटी को डैमेज करने की कोशिश की जा रही है, आपके कुछ अपने लोग भी इसमें मुलव्विस। तो डैमेज करने की जो कोशिश कर रहे हैं उनको पकड़े ना पुलिस, उनको इंतजामिया पकड़े, हम तो पीछे उनके नहीं जाएंगे। लेकिन क्यों चेक एंड बैलेंस नहीं है? कहते हैं कि अगर रात को पुलिस होटल्स चेक करती है, सब होटलों के कमरे चेक करती है, इन लोगों को भी चेक किया जाना चाहिए। ये बताइएगा अगर पुलिस नहीं पकड़ती है या हुकूमत इम्प्लीमेंट नहीं करवाती है तो हम डंडे लेके रोडों पे निकल आए है, वो प्रोटेस्ट तो करता है ना, वो किसी फोरम पे हम डंडे लेके रोडों पे निकल आए, हम कानून को हाथ में ले लें। नहीं, मैं कानून हाथ में लेने की बात नहीं कर रही, मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि आपने अपनी बिरादरी में आपने इसके अलावा कुछ नहीं होता। नहीं, एक काम होता है, एक पेशेंट है उसको मेडिसिन से आराम आता है। हाँ। एक पेशेंट है जिसकी सर्जरी करनी पड़ती है, ऑपरेशन करना पड़ता है। ये जो आप बात कर रही हैं ना, वो सर्जरी ऑपरेशन की बात कर रही हैं। अच्छा अलमास बाबी, ये बताइएगा कि आप लोगों की ख्वाजा सिरा की कम्युनिटी पे एक ये भी इल्जाम आयद किया जाता है कि माशरे के बिगाड़ में एक बड़ा हाथ ख्वाजा सिराओं का है, और ये यकीनन वो लोग हैं जो आपकी कम्युनिटी में बहरूपिया दाखिल हो रहे हैं। तो क्या इस हवाले से आप नहीं समझते कि आपकी कम्युनिटी भी बदनाम हो रही है? ख्वाजा सिराओं पे पाबंदी लगा दी, भीख नहीं मांगनी, उनको काम भी दे। क्या ख्वाजा सिरा फंक्शन करने जाते हैं तो साउंड पे पाबंदी लगा दी, हुकूमत की जानिब से जो साउंड पे पाबंदी है, आप लोगों को प्रोस्टिट्यूशन की खुली इजाजत दे दी कि ये करो। ठीक। अच्छा उसमें कोई पाबंदी नहीं है। बाबी, ये बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से जो दावे किए जाते हैं कि रिहैबिलिटेशन सेंटर्स बनाए गए ख्वाजा सिराओं के लिए, यहाँ पर ओल्ड एज होम बनाए गए हैं, ये किया गया है, वो कोई उसमें आपको हिकमत अमली कोई होती हुई आगे नजर आ रही है? कोई वाकई सदाकत है इन चीजों में? देखें, अगर उनके लिए कोई घर बना दिए हैं उन्होंने, तो मुझे नहीं पता वो किधर बनाए हैं। क्या उनको उधर खाना भी दिए जा रहा है, कपड़े दिए जा रहे हैं, और उनको खर्चे के लिए पैसे दिए जा रहे हैं, उनको एजुकेशन दी जा रही है? मुझे नहीं पता वो घर किधर है। राना सनाउल्लाह साहब से भी हम इस हवाले से भी बात करेंगे। आप इस केस में क्या चाहती हैं? सियालकोट का वाकया आपकी नजर में है पूरा? वो जो लोग थे वो पकड़े जा चुके हैं और पुलिस के रिमांड पे हैं। अच्छा, तो मेरी तो यही राना साहब से भी रिक्वेस्ट यही है, वजीर कानून है ये, इनकी नजर है सब पे, तो वो उनको जेल भेजें और इबरतनाक उनको सजा दें, ताकि दूसरे भी जो है वो उनको इबरत हो और वो लोग जाके इन पे तशद्दुद ना करें। बहुत शुक्रिया अलमास बॉबी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, फीमेल राइट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी हैं, और इस वक्त हमें ज्वाइन किया है राना सनाउल्लाह साहब जो कि वजीर कानून पंजाब भी हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। राना साहब, ख्वाजा सिराओं पर तशद्दुद के वाकयात कोई आज पहली बार रजिस्टर्ड नहीं हो रहे, बहुत सारे वाकयात पहले भी दिखने में आए, और अब एक और वाकया सियालकोट में रजिस्टर्ड हुआ, यकीनन वीडियो आपकी नजर से भी गुजरी होगी, क्या कहेंगे इस हवाले से आप? ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, और इस किस्म के वाक़यात जो हैं वो अननोटिस इसलिए चले जाते हैं कि ये लोग जो हैं वो बाद में उसकी कोई कंप्लेंट नहीं करते। ये वाक़या भी जब हुआ तो उस वक्त इसकी कोई शिकायत नहीं की गई। बाद में जब ये 13 नवंबर को ये वीडियो जो है वो लोड हुई है फेसबुक पे, तो उससे जो है वो ये बात इल्म में आई। अच्छा राना साहब, ये वाकया जब हो जाते हैं उसके बाद कानून भी हरकत में आ जाता है, ऑफ कोर्स मीडिया भी उसे बार बार रिपोर्ट करता है, लेकिन सवाल ये उठता है कि ख्वाजा सिरा को टारगेट इतनी आसानी से क्यों किया जाता है? अलमास बॉबी से जब अभी हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि ये इजी टारगेट है, इसलिए पहला सवाल। दूसरी बात ये कि इजी टारगेट ये क्यों है ख्वाजा सिराओं के हवाले से? तो मेरा ख्याल है भीख मांगने पर भी पाबंदी आयद की गई थी गवर्नमेंट की जानिब से। नहीं, बिल्कुल भीख मांगने पे तो खैर सबके ऊपर जो है वो पाबंदी है, भीख मांगना कोई अच्छी बात नहीं है, लेकिन जहाँ तक इजी टारगेट की बात है ऐसा नहीं है। ये जो एजाज उर्फ जजी भट्ट जो इस सारे वाक़े का मरकजी मुलज़म है, वो तो इनके साथ जो है वो इनके साथ काम करता रहा है, और इनका जो है वो एक किस्म का साथी, बल्कि बाज़ शहादतें और सबूत ऐसे मिले हैं कि वो इनकी कमाई खाता रहा है। वो अलमास बॉबी साहिबा को या साहिब को या दूसरे लोगों को उसी वक्त रिपोर्ट करना चाहिए था। ये तो फेसबुक पे किसी ने जो वीडियो लोड की है तो पता चला है, लेकिन गवर्नमेंट ने जो है ये मुलजमान को, ये 4 मुलजम है और इन मुलजमान में एक ख्वाजा सिरा भी है। ये भी बात है, ये झगड़ा इनका आपस का ही है। इनको फौरी तौर पर गिरफ्तार किया गया है, इनके ऊपर प्रॉपर जो है वो FIR दर्ज की गई है, और उसके ऊपर तमाम दफात भत्ताखोरी से लेके जो है वो ज्यादती के भी, और दूसरी दफात जो है वो सारी लगाई गई है रॉबरी की। तो पूरी तरह से इनको लोड किया ताकि इनको पूरी जो है वो सजा मिले। अब कल को ये ना हो कि ये ख्वाजा सिरा खुद ही जो है वो अदालत में जाके उनको माफ़ कर दें
اور پھر حکومت پہ تنقید کریں کہ جی دیکھیں ہمارا کچھ نہیں ہوا. گورنمنٹ کی کہیں نہ کہیں پر اگر دیکھا جائے تو نیگلیجنسی کہہ لیں یا گورنمنٹ کی طرف سے رسپانسبلٹیز کی پوری طرح سے ٹیک اوور نہیں کی جاتی ہے. پھر ایک اور بات، الماس بابی صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا تھا کہ خواجہ سراؤں کے حوالے سے ان کے آئی ڈی کارڈ بننے کے لیے گورنمنٹ کو سپریم کورٹ کی جانب سے آرڈر بھی کیے گئے تھے، لیکن اب وہ آئی ڈی کارڈ نہیں بن رہے ہیں، ان کو دوبارہ روک دیا گیا. ان کو کیوں روکا گیا؟ آپ کے نالج میں یہ بات ہے؟ دیکھیں یہ وفاقی حکومت سے متعلقہ معاملہ ہے، مجھے یہ معلوم نہیں ہے، لیکن یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے، یہ نہیں روکے جا رانا صاحب اگر باہر کے ان کو ممالک شناختی میں کارڈ دیکھا جو ہے وہ جائے ان کو ملیں گے. اور دوسری بات جو آپ نے کی ہے اس سے پہلے کہ جی خواجہ سرا جو ہے وہ کسی کو باعث عبرت سزا ملی ہوتی تو سب کو سمجھ آتی. دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ حکومت نے تو ایف آئی آر درج کر کے بلبل کو گرفتار کر کے چلان عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے. اب عدالت نے سزا دے دی ہے ایویڈنس کے اوپر، شہادت کے اوپر. اب اگر یہ کل کو وہاں پہ جا کے کہہ دیں کہ ہم نے معاف کر دیا، کیونکہ ہیں تو آپس میں ان کے تعلقات بھی ہیں، وہ پرانے تعلقات، پھر جاگ اٹھے اور جہاں پہ جا کے یہ بیان دے دیں اور پھر کہیں کہ جی ان کو عبرتناک سزا نہیں ملی، تو دیکھیں یہ دونوں طرف سے جو ہے ان کو کردار ادا کرنا ہوگا. یہ خود بھی اپنے اوپر ہونے والی یا کی جانے والی زیادتی کے لیے کھڑے ہوں. رانا صاحب مجھے آخری سوال ہے میرا، بتائیے گا کہ خواجہ سراؤں کے حوالے سے اب گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، کیا حکمت عملی ہے آگے؟ دیکھیں ہماری نظر میں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ہونا بھی چاہیے، کہ خواجہ سرا ایک انسان ہے، وہ کوئی انسان مرد ہو، خاتون ہو یا خواجہ سرا ہو، اس چیز کو بالکل ایک سائڈ پہ رکھ کے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے یعنی انسان ہیں، سمجھدار ہیں. ان کی بحالی کے لیے بھی اور ان کے ساتھ اگر کوئی ظلم زیادتی ہوتی ہے تو بالکل اس میں کوئی فرق روالی رکھا جانا چاہیے اور قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے. بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ پاکستان میں جب بھی ایسے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں، خواہ کسی مرد کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو، کسی عورت پہ تشدد ہوا ہو یا کسی خواجہ سرا کو ہراساں کیا گیا ہو، ایسے واقعات رپورٹ ہونے کے بعد پاکستان کا سر شرم سے عالمی برادری میں بھی جھک جاتا ہے. میڈیا پہلے بھی اپنی ذمہ داری ادا کرتا ہے اور آگے بھی احسن طریقے سے اسے نبھاتا جائے گا، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ میڈیا کی ذمہ داری نبھانے کے بعد پولیس تو کہیں نہ کہیں مقدمہ درج کر لیتی ہے، لیکن آگے ذمہ داری ہے کس کی؟ کیا کسی ملزم کو گرفتار ہونے کے بعد آج تک کیفر کردار تک پہنچایا گیا؟ اگر کیفر کردار تک کسی کو پہنچایا جاتا تو ایسے واقعات رونما ہی نہ ہوتے. کہتے ہیں کہ سبق کسی ایک کو ہوتا ہے لیکن سیکھ پورے معاشرے کو ملتی ہے. امید کرتے ہیں کہ حکومت ارباب اختیار آگے بھی کسی نہ کسی طریقے سے کوئی حکمت عملی ترتیب دیں گے، ان کو لفظوں تک محدود نہیں کریں گے بلکہ امپلیمنٹ بھی کریں گے. آج کے اس ایپیسوڈ سے مجھے نیزلہ اسلم کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.